डियर स्टूडेंट्स, क्लास 10th हिस्ट्री का हमारा आज का टॉपिक है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट एंड डिफरेंट सोशल ग्रुप्स। पिछले वाले टॉपिक में सॉल्ट मार्च एंड सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, कल वाले टॉपिक में हमने ये चीज़ें डिस्कस करी हैं। तो आज हम ये देखेंगे कि ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो थी, जो अंडर द लीडरशिप ऑफ महात्मा गांधी जो है अगेंस्ट द कॉलोनियल रूल, अगेंस्ट द कॉलोनियल गवर्नमेंट जो है, जो स्टार्ट हुई थी, इसमें जो डिफरेंट सोशल ग्रुप्स थे, किस किस जमात ने इसको सपोर्ट किया, किस किस जमात ने इसको मुस्तहकम और मजबूत बनाया, वही आज हम डिस्कस करेंगे। इस मूवमेंट को, इस तहरीक को मजबूत करने के लिए, ब्रॉडन करने के लिए बहुत सारे जो है सोशल ग्रुप्स ने पार्टिसिपेट किया। तो जिसमें सबसे पहले हमारा आता है द रिच पीजेंट्स। रिच पीजेंट्स क्या हुए? काश्तकार जिनकी फाइनेंशियल हालत, जिनकी जो है माशी हालत जो है वो ज़्यादा बेहतर थी। द रिच पीजेंट्स वर हिट बाय ट्रेड डिप्रेशन एंड फॉलिंग प्राइसेस ऑफ कमर्शियल क्रॉप्स। सीधी सी बात है, किसी तहरीक का हिस्सा कोई ख़ास तबका इसलिए ज्वाइन करता है, कोई ख़ास तबका इसमें इसलिए पार्टिसिपेट करता है टू मीट आउट हिज ओन डिमांड्स एंड इंटरेस्ट, अपने मफादात को मद्देनज़र रखते हुए। रिच पीजेंट्स जो थे ये हिट बाय ट्रेड डिप्रेशन एंड फॉलिंग प्राइस ऑफ कमर्शियल क्रॉप्स। जो भी कमर्शियल क्रॉप्स थे लाइक टी, इनके प्राइसेस, इनके दाम जो थे, इनकी कीमत जो थी, इनकी रेट्स जो थी, वो दिन ब दिन गिरते रहते थे, जिनका असर ये जो पीजेंट्स हैं इन पे पड़ता था। दे फाउंड इट डिफिकल्ट टू पे गवर्नमेंट टैक्सेस। और दूसरी तरफ से जो मालियत या टैक्सेस, गवर्नमेंट टैक्स जो सरकारी खजाने को भरना पड़ता था, वो इनके लिए मुश्किल होता था। ऑन द अदर हैंड द गवर्नमेंट रिफ्यूज टू रिड्यूस टैक्सेस। और दूसरी तरफ से अगर इनकी ट्रेड हिट होती है या इनके कमर्शियल क्रॉप्स की जो है प्राइसेस फॉल होती हैं, तो गवर्नमेंट को ये डिमांड करते थे कि रिड्यूस करें इन टैक्सेस को। तो गवर्नमेंट जो है, ऑन द अदर हैंड द गवर्नमेंट रिफ्यूज टू रिड्यूस टैक्सेस, गवर्नमेंट सीधी तरह से इनकार करती थी। विच मार्क द वे टू प्रोटेस्टर्स। ये वजह बनी कि रिच पीजेंट्स जो थे, सिंपली ये जो है इन्होंने इस सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को सपोर्ट किया और इस मूवमेंट में पार्टिसिपेशन की। तो दूसरी जमात थी पुअर पीजेंट्स। पुअर पीजेंट्स जो सिर्फ हैंड टू माउथ हुआ करते थे। द पुअर पीजेंट्स वर सिंपल एंड वर नॉट डिमांडिंग रिडक्शन ऑफ रेवेन्यूज। एज डिप्रेशन कंटिन्यूड दे फाउंड इट डिफिकल्ट टू पे टैक्सेस एंड दस ज्वाइन मेनी रेडिकल मूवमेंट्स। इनके लिए जो है फूड प्रोडक्शन या इनके लिए जो बाकी टैक्सेस लिए जाते थे, वो भी इनके लिए मुश्किल होते थे, क्योंकि इस जमात ने भी जो है इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया और इस मूवमेंट को ज़्यादा फ़रोग दिया। तीसरी जमात थी बिजनेस क्लास। बिजनेस क्लास ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। They were powerful and made huge profits during First World War. Powerful in the sense of economy, इनकी फाइनेंशियल हालत ज़्यादा साउंड थी, इनकी इकॉनमी, इनकी माशी हालत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी, क्योंकि इन्होंने जो है ह्यूज प्रॉफिट्स बनाए थे ड्यूरिंग फर्स्ट वर्ल्ड वार। दे वर कीन टू एक्सपेंड देयर बिजनेस। तो तजारत वाला बंदा जो है, तजारत के फ़रोग के लिए जो है वो हमेशा कोशां रहता है टू एक्सपेंड बिजनेस, ताकि उसके बिजनेस को, उसकी तजारत जो है वो ज़्यादा फैली जाए और वो ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाए। दे आल्सो रिएक्टेड अगेंस्ट द कॉलोनियल रूल। इन्होंने भी जो है कॉलोनियल रूल के खिलाफ जो है रिएक्ट किया। क्यों किया? दे वांटेड प्रोटेक्शन अगेंस्ट इम्पोर्ट्स ऑफ फॉरेन गुड्स एंड फॉरेन एक्सचेंज। क्योंकि जो इम्पोर्ट या एक्सपोर्ट होता था फॉरेन गुड्स को, उनकी कोई भी प्रोटेक्शन नहीं थी। उनकी हिफाजती इकदामात को लेकर जो है ये इन्होंने भी रिएक्ट किया अगेंस्ट द कॉलोनियल गवर्नमेंट। टू ऑर्गेनाइज बिजनेस इंटरेस्ट दे फॉर्मेड द इंडियन इंडस्ट्रियल एंड कॉमर्स कांग्रेस इन 1920। 1920 में इन्होंने एक अपना चैम्बर बनाया, एक अपनी यूनियन बनाई, इंडियन इंडस्ट्रियल एंड कॉमर्स कांग्रेस।
اور 1927 میں فیڈریشن آف انڈین چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز FICCI in 1927. یہ انہوں نے اپنی ایک یونینز بنائی. دے سپورٹڈ فائنینشلی اینڈ ریفیوزڈ ٹو بائی فارن گڈس. جب جو ہے ان کی امپورٹس یا ایکسپورٹس میں ان کی پروٹیکشن نہیں ہوتی تھی، یا ان کی جو ہے کرنسی ایکسچینج میں، اگر ان کی کرنسی ایکسچینج دیکھیں، اگر ان کا امپورٹ یا ایکسپورٹ چلتا ہے تو کرنسی ایکسچینج میں ان کو بہت ساری دقت کا سامنا کرنا پڑتا تھا. یہ چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے انہوں نے اپنی یونینز بنائی ٹو سپورٹ دا سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ. انہوں نے اس گاندھی کی اس تحریک کو سپورٹ کیا فائنینشلی. اور کیسے؟ دے ریفیوزڈ ٹو بائی فارن گڈس. انہوں نے فارن گڈس کی ٹریڈ کرنا، فارن گڈس کا بزنس کرنا، کی تجارت کرنا جو ہے انہوں نے چھوڑ دیا. تو اس طرح سے یہ جو تحریک تھی یہ زیادہ مستحکم اور مضبوط بنی. اور چوتھی جماعت تھی انڈسٹریل ورکنگ کلاس. انڈسٹریل ورکنگ کلاس مزدور طبقہ جو ہے، جو انڈسٹریز میں کام کرتے تھے. دے جوائنڈ دا سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ اینڈ پروٹیسٹڈ اگینسٹ لو ویج اینڈ پور ورکنگ کنڈیشن. ان کے جو برات دیے جاتے تھے، لو ویج جو ہیں، ان کے خلاف انہوں نے پروٹیسٹ کیا. اور جو پور ورکنگ کنڈیشن تھی کہ لیبر طبقہ جو ہے، ان کی کنڈیشنز جو دن بدن خراب ہوتی جا رہی تھی، ان کو کوئی بھی مراد یا بینیفٹس نہیں دیے جاتے تھے. یہ چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے اس انڈسٹریل ورکنگ کلاس جو ہے، مزدور طبقہ جو ہے انڈسٹریز میں جو کام کرتے ہیں، انہوں نے بھی اس تحریک میں اپنی شمولیت کی. اور چوتھی جماعت ہے وومن. تو اس ٹاپک کو تھوڑا شارٹ کرتے ہوئے، thousands of women also participated and supported protest march, manufactured salt, picketed foreign clothes and liquor shops. تو سول ڈس اوبیڈینس کا مقصد تھا سول نافرمانی، کہ ہم آپ کو ریفیوزل ٹو کوآپریشن کے ساتھ ساتھ بغیر کسی تعاون کے، بغیر کسی کوآپریشن کے جو ہے، ہم آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی بھی سپورٹ نہیں دیں گے، کوئی بھی کوآپریشن کسی بھی معاملے میں نہیں کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کے بنائے ہوئے قانون کو بھی ہم رد کرتے ہیں. یہ جو تھا سول نافرمانی کا جو ہے مینیفیسٹو تھا. تو اس میں وومنز جو ہیں انہوں نے زیادہ اہم رول نبھایا. انہوں نے بھی پروٹیسٹ مارچ میں جو ہے انہوں نے گاندھی کا سپورٹ کیا. تو مینوفیکچر سالٹ، پکٹڈ فارن کلوتھس اینڈ لیکور شاپس وغیرہ وغیرہ. They pay their service to nation with full enthusiasm and dedication. Many were arrested and jailed. اس میں بہت ساری عورتیں جو ہیں، وومنز جو ہیں، ان کو اریسٹ کیا گیا اور ان کو جیل میں بند کیا گیا. لیکن ان کا جذبہ جو ہے، ان کی قومیت جو ہے، وہ کبھی خاموش نہ کر پائے. اس طرح سے جو ہے اس تحریک کو، اس سول نافرمانی تحریک جو ہے یا سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ جو ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ جو ہے فروغ ملا. تو اس طرح سے یہ ایک ہسٹوریکل ایونٹ بنا. اس طرح سے یہ ایک ہسٹوریکل موومنٹ بنا کہ جس طرح سے کہ ہندوستان کی آزادی کی تحریک جو ہے وہ ابھر کر سامنے آئی. تھینک یو.